बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम आपको 4 अहम खबरें शेयर करेंगे और ये बज़ाहिर 4 मुख्तलिफ खबरें हैं, लेकिन इनका आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। और इन 4 खबरों, 4 वाक़यात के तसलसल को देखा जाए तो फिर ये समझ में आ जाता है कि पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल, लीगल या पॉलिटिकल डिबेट या फाइट चल रही है, उसका अंजाम क्या होगा या आगे होने क्या जा रहा है। सबसे पहली खबर यह है कि गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक 3 रुकनी बेंच फैसला करता है, जिसमें पाकिस्तान में जो हाफिज़ कुरान है उनको इजाफी 20 नंबर देने के हवाले से एक केस है जो 184(3) के तहत समाअत हो रही थी। जस्टिस काजी फाइज ईसा उसकी सरबराही कर रहे थे। उसमें जस्टिस शाहिद वहीद शामिल थे और उसके साथ साथ जस्टिस अमीनुद्दीन खान शामिल थे। 2 जजेस, जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, ये फैसला करते हैं कि इस वक्त पार्लियामेंट में कानून साजी हो रही है। सुप्रीम कोर्ट में आज खुद नोटिस और दीगर मामलात के हवाले से, बेंच तश्कील के हवाले से, इख्तियारात के हवाले से, तो जब तक ये कानून साजी मुकम्मल नहीं होती उस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट में 184(3) के तहत जो मामलात हैं उनकी समाअत नहीं होनी चाहिए। इसमें जस्टिस शाहिद वहीद जो हैं वो इख्तलाफी नोट लिखते हैं और वो ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी बेंच पहले ही आज खुद नोटिस के हवाले से रूल्स एंड बिजनेस बड़े वाज़े तौर के ऊपर बना चुका है। ऐसे हालात में 3 रुकनी बेंच 5 रुकनी बेंच के फैसले को कालअदम करार नहीं दे सकता, ना ही डायरेक्टिव जारी कर सकता है इंतज़ामी मामलात के अंदर, बल्कि अगर कोई जज इख्तलाफी नोट रखते हैं या इख्तलाफ करते हैं तो उनको बेंच से अलग होना चाहिए, ना कि एक इंतज़ामी हुक्मनामा जारी करना चाहिए। इस फैसले के बाद अगले रोज़ 5 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में जो 90 दिन के अंदर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इंतखाबात का मामला समाअत कर रहा है, वो बेंच बैठता है आधा घंटे की ताख़ीर से। 11:30 बजे शेड्यूल टाइम है, लेकिन बताया जाता है कि आज समाअत थोड़ी सी कदरे लेट हो गई है, 12 बजे के करीब होगी। 12 बजे के बाद ये बेंच आके बैठता है। इसमें एक जज साहब अमीनुद्दीन खान जो उस 3 रुकनी बेंच में थे और जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ शामिल थे उस फैसले में कि 184(3) के तहत आज खुद नोटिस के हवाले से केसेस की समाअत रोक देनी चाहिए, वो अपने आप को इस बेंच से अलग करते हैं और वो ये कहते हैं क्योंकि इन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक फ़ैसले में इस मौक़िफ़ की हमायत की है कि 184(3) के तहत मुकदमात की समाअत नहीं होनी चाहिए, इसलिए वो इस बेंच से ख़ुद को अलग कर रहे हैं। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नया बेंच बनाएंगे और वो फिर इस मामले को आगे देखेगा। इसके बाद बेंच टूट जाता है। 4 घंटे तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुशावरत चलती रहती है और 4 घंटे के बाद शाम 4 बजे के करीब कमरा अदालत नंबर 1 में ये ऐलान किया जाता है कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का नया बेंच जो है वो कल 11:30 बजे समाअत करेगा और जो बेंच होगा इस समाअत करेगा उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान नहीं होंगे। अभी ये खबरें चल ही रही थी कि इससे थोड़ी देर पहले जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से खबर आती है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के ख़िलाफ़ जो क्यूरेटिव रिव्यू का रेफरेंस था प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने पेश किया हुआ था 2 साल पहले, वो प्राइम मिनिस्टर ने ये फ़ैसला किया है कि वो वापस लिया जा रहा है। ये रेफरेंस बेसिकली जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया और बच्चों के जो असासे थे बैरून मुल्क, जो उनके टैक्स डिक्लेरेशन के अंदर नहीं थे, और इस बुनियाद के ऊपर उनके खिलाफ एक सदारती रेफरेंस फाइल किया गया था PTI के दौरे हुकूमत में। अगरचे सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अक्सरियती जजेस ने काम करने से रोक दिया कि काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो है कि तहकीकात ना की जाए, लेकिन उसके बाद क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस फाइल किया गया सदर पाकिस्तान की जानिब से और कहा गया कि जो FBI ने तहकीकात की हैं उन तहकीकात की रोशनी में उनका जायज़ा लिया जाए और अगर कहीं मेलाफाइड प्रैक्टिसेस नज़र आती हैं या करप्ट प्रैक्टिसेस नज़र आती हैं तो उनके तहकीकात की रोशनी के अंदर जो है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को फिर हतमी फ़ैसला करना चाहिए। ये वो मामला है। लेकिन एक रोज़ पहले जस्टिस काजी फाइज ईसा हुकूमती सपोर्ट के अंदर, हुकूमती बयानिए के सपोर्ट के अंदर फ़ैसला करते हैं। अगले ही रोज़ हुकूमत की जानिब से उनके खिलाफ जो रेफरेंस है वो वापस ले लिया जाता है। इसी दौरान सेनेट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो सुप्रीम कोर्ट का जो मुतल्लिक जो उनके रूल्स एंड प्रोसीजर से मुतल्लिक जो एक्ट है उसको बहस तो होती है, लेकिन ये मुतालबा अपोजिशन का कि इसको आप स्टैंडिंग कमेटी में भेजें, क्योंकि ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के ज़रिए आइन में तरमीम नहीं की जा सकती। और अली ज़फ़र ने ये बड़े वाज़ेह अंदाज में बताया कि इससे पहले भी
184(3) کے اندر اپیل کے حق کے حوالے سے ترمیم جو ہے وہ پیش کی جا چکی ہے، وہ کمیٹی میں ہے، کمیٹی اپنی ریکمنڈیشن اس کے اوپر بنا چکی ہے، تو اس لیے بہتر ہے کہ اس معاملے کو بھی اس کمیٹی کے سپرد کر دیا جائے، لیکن ایوان ایسا نہیں کرتا، حکومت ایسا نہیں کرتی، اور اس کو جلد بازی میں سینٹ سے بھی پاس کر کے صدر پاکستان کو بھیج دیا جاتا ہے اس کی دستخط کے لیے۔ اب یہ معاملہ جو ہے کیا ہوگا، کیا یہ ایکٹ بن جائے گا اور یہ سپریم کورٹ کے اختیارات پر قدغن لگے گی، اور کیا اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو نیا بینچ ہوگا وہ 90 دن کے حوالے سے انتخابات کو کیا فیصلہ کرے گا، اور دوسری طرف جو ہے کہ جو وہ ججز جو ایک ایک کر کے بینچ سے الگ ہو رہے ہیں اور جسٹس عمر عطا بندیال چیف جسٹس کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں، وہ اگلا قدم کیا اٹھانے جا رہے ہیں۔ یہ دو بڑے اہم سوال ہیں جس پہ ہر کسی کی نظر ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کیا کر سکتی ہے؟ جسٹس عمر عطا بندیال 4 رکنی بینچ بھی آ سکتا ہے، اس میں سے ممکن ہے جسٹس مدوخیل صاحب الگ ہو جائے، بینچ ٹوٹ جائے، پھر 3 رکنی بینچ بچ جائے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان 5 رکنی 7 رکنی 9 رکنی یا فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دے دیں اور یہ فیصلہ کریں کہ اب تمام جج جو ہے کہ اپنی اوپینین دیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ضروری ہے آئین کے تحت، اب نہیں ہوتے تو پھر کیا کیا جانا چاہیے تاکہ ہر کسی کی اوپینین کھل کر سامنے آ جائے۔ یہ 2-3 آپشن ایسے ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا ہی خیال ہے کہ وہ جج صاحبان جو ایک ایک کر کے الگ ہو رہے ہیں وہ کلیکٹیولی بھی کوئی ایڈوائس کوئی فیصلہ جاری کر سکتے ہیں۔ یہ صورتحال وہ 97 کی ہوگی جب جسٹس سجاد علی شاہ کے خلاف 3 ججوں کو اکٹھا کیا گیا اور ان سے فیصلہ لے کے چیف جسٹس آف پاکستان کو گھر بھیج دیا گیا تھا۔ ابھی بھی اس قسم کی جو حکومتی حلقے ہیں وہاں سے خبریں نکل رہی ہیں کہ عمر عطا بندیال استعفیٰ دیں یا پھر ان کو گھر بھیج دیا جائے گا۔ تو یہ معاملات بھی بڑے نازک معاملات ہیں۔ دوسری طرف پریزیڈنٹ آف پاکستان کیا کر سکتے ہیں؟ یہ جو بینچ کی تشکیل اور اختیارات کا معاملہ ہے جس کی بنیاد پہ ججز جو ہیں ایک ایک کر کے چیف جسٹس سے الگ ہو رہے ہیں یا بینچز سے الگ ہو رہے ہیں، صدر پاکستان کے پاس 25 دن کانسٹیٹیوشنلی اس بل کو روکنے کا اختیار ہے۔ 15 دن وہ روک سکتے ہیں، 15ویں دن وہ ایڈوائس کر کے مشورہ دے کے رائے دے کر واپس پارلیمنٹ کو بھیج سکتے ہیں۔ پارلیمنٹ دوبارہ اس کو منظور کر کے پھر صدر پاکستان کو بھیجے گی اور پھر صدر پاکستان 10 دن تک اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ 10 دن میں اگر دستخط نہیں کرتے تو یہ قانون بن جائے گا۔ لیکن اس سے بڑی طاقت جو کل بھی ہم نے کہا کانسٹیٹیوشنل پاور 186، پریزیڈنٹ آف پاکستان 15 دن اپنے پاس رکھ کر 14ویں یا 13ویں دن جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو ایک ریفرنس بھیج سکتے ہیں آرٹیکل 186 کے تحت، جس میں وہ یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں سپریم کورٹ کو کہ اس وقت پارلیمنٹ جو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے آئین میں ترمیم کرنا چاہتی ہے غیر آئینی عمل ہے، آپ بتائیں کہ اس صورتحال کے اندر کیا کیا جانا چاہیے، آپ کانسٹیٹیوشنل اوپینین یا اس بل کی یا آئین کی تشریح کریں۔ اگر سپریم کورٹ پھر وہاں پہ ایک بینچ بناتی ہے اور وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ ان کانسٹیٹیوشنل ہے، وہ اس کو نلافائڈ کر دیتی ہے، وہ اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیتی ہے اس مجوزہ بل کو، تو پھر یہ بائنڈنگ ہو جائے گا صدر پاکستان کے لیے بھی اور پارلیمنٹ آف پاکستان کے لیے بھی کہ ایسا کوئی قانون نہیں بن سکے گا۔ تو اس وقت صدر پاکستان کے پاس متعدد کارڈ ہیں۔ حکومتی بینچ جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ کے اندر سے متعدد اقدامات کرنے کی سوچ رہا ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں اگلے آنے والے 2-3 دنوں کے اندر کیا ہوتا ہے، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔